बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज अपने लीगल टॉपिक पे जाने से पहले सोचा है कि चंद बातें ज़ात के सच के हवाले से भी आपके साथ करूँ। कोई नई बात नहीं करने जा रहा हूँ, दिस इज़ अ रिमाइंडर। सबको पता होगा कि मैं जो भी बात करूँगा आपको ऑलरेडी इन चीज़ों का पता है, लेकिन बड़ी शर्मनाक चीज़ें चल रही हैं पाकिस्तान के अंदर, बड़ी बेहिस्सी चल रही है पाकिस्तान के अंदर, बड़ी अफसोसनाक खबरें यहाँ पे हम बैठ के सुनते हैं। तो इसलिए ज़ात के सच के ऊपर बहुत क्विकली कोशिश करूँगा कि आपको मैं रिमाइंड करवा दूँ, क्योंकि हमारी याददाश्त बहुत कमज़ोर होती है। आज की ज़ात का सच है नाजरीन, मशरकी पाकिस्तान से कश्मीर तक का सफ़र। जी बिल्कुल ठीक सुना आपने, मशरकी पाकिस्तान 1971 में हमसे जुदा हो गया, तोड़ दिया गया। 90,000 कैदी जो हैं वो चले गए कैद के अंदर, बहुत सारी औरतों की इस्मत दरी की गई, और सबसे बड़ी बात है कि हमारा मुल्क दो लख्त हुआ। ज़िम्मेदार कौन? जर्नैल। अब आगे चलते हैं। इसके बाद बलूचिस्तान में तबाही शुरू होती है जो आज तक जारी है। आज तक वहाँ पे तबाही ख़त्म नहीं हुई है। जो बोलता है उसको उठा लिया जाता है या उसको कत्ल करके उसकी लाशें भी उसके वर्सा को नहीं दी जाती है, और जो नहीं कत्ल किया जाता उसको 20-20 30 साल की सज़ा दी जाती है। और आज भी बलूचिस्तान पूरे पाकिस्तान में सबसे अनडेवलप्ड सिटी है या अनडेवलप्ड स्टेट है, जहाँ पे तरक्की जो दूर की बात है, वहाँ पे आप मेन स्ट्रीम मीडिया को भी फटकने नहीं देते हैं। ज़िम्मेदार कौन? जर्नैल। अच्छा, उसके बाद क्या होता है कि आपके मुल्क के अंदर 4 दफ़ा मार्शल लॉ लगाया जाता है, और एक दफ़ा जो अभी मौजूदा है वो अनडिक्लेयर्ड मार्शल लॉ है। आपका आइन तोड़ा जाता है, आपकी सियासत में मुदाखलत की जाती है, जो बोलता है उसकी चादर और चार दीवारी का तकद्दुस जो है वो पामाल किया जाता है, औरतों को उठाया जाता है। ज़िम्मेदार कौन? आपके जर्नैल। आपकी आइन की बेतौकीरी की जाती है, आपके जजेस को खामोश किया जाता है या जजेस को अपने बूटों के नीचे जो है वो रखा जाता है, फैसले कहीं और लिखे जाते हैं, साइन सिर्फ रबर स्टैम्प की तरह जजेस से करवाया जाता है। ज़िम्मेदार कौन? आपके जर्नैल। पाकिस्तान की मईशत की तबाही और जर्नैलों के जो 28 से ज़्यादा बिजनेस वहाँ पे फ्लरिश कर रहे हैं, ज़िम्मेदार कौन? पैसा कौन बना रहा है? लूट कौन रहा है? आपके जर्नैल। आइन के अंदर ज़बरदस्ती 26वीं और आइनी तरमीम करवाई जाती है, अपने आप को इस्तिस्ना दिया जाता है, अपने आप को फील्ड मार्शल बनाया जाता है, और उसके बाद जो बोलेगा उसको ठुड्डे मारे जाते हैं, जो बोलेगा उसको बाटा रेट पे 10-10 20-20 साल की सज़ा दी जाती है। ज़िम्मेदार कौन? आपके जर्नैल। पाकिस्तान के एक बहुत पॉपुलर सियासी जमात की ऐसी की तैसी फेरी जाती है, तबाह कर दिया जाता है, और जो बैत नहीं करता, जो ड्राई क्लीन से वॉश हो के नहीं आता, उसको भी 20-20 30-30 साल की सज़ा दी जाती है, और जो बैत कर लेता है उसको बाइज़्ज़त बरी कर दिया जाता है। और पाकिस्तान के सबसे पॉपुलर लीडर को बग़ैर किसी ट्रायल के, क्योंकि ये पहला पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर है जिसको आज तक कभी अदालत में पेश नहीं किया गया, जेलों में बैठे हुए उसको जो है आज मेरा ख्याल अगर मैं टोटल करूं तो 70-80 साल की तो इमरान खान की सज़ा सुना दी गई है। ज़िम्मेदार कौन? आपके जर्नैल, क्योंकि इसलिए कि वो डील नहीं करता। इसके बाद यहाँ पे नहीं रुके हैं आपके जर्नैल। गिलगित बल्तिस्तान, उसके अंदर खून की होली खेली गई। कराची के अंदर, लाहौर के अंदर, मरीदके के अंदर, 26 नवंबर को इस्लामाबाद के अंदर फिर इन्होंने खुल के ये बताया कि अब हम आपके टैक्स से जो हम गोलियां बनाते या ख़रीदते हैं वो आपको मारने के लिए बनाते हैं। जब शुरू किया गया था गिलगित बल्तिस्तान या 26 नवंबर इस्लामाबाद में, नाज़रीन अगर इनके हाथ या वहीं पे रोक दिए जाते तो इनके मुंह को खून ना लगता। अब इन जर्नैलों के मुंह को खून लग चुका हुआ है। या तो आप इनको भेड़िया कह सकते हो या आप इनको ड्राई कोला कह सकते हो, कि खून के बगैर इनका खाना डाइजेस्ट नहीं होता। ये वही गोली आपके सीने में मारते हैं जिनके पैसे भी ये आपसे लेते हैं। ज़िम्मेदार कौन? पाकिस्तान के जर्नैल।
اچھا، اب آپ کی معیشت یا سیاسی تباہی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. فورن پالیسی، جی صحیح سنا، فورن پالیسی کس نے اپنے ہاتھ میں رکھی ہوئی ہے؟ کون 20 ارب روپے کا جہاز خرید کے کبھی ٹرکی اور کبھی امریکہ اور کبھی ایران اور ادھر ادھر ساری جگہوں پہ جاتے ہیں مصالحت کرنے کے، لیکن آپ کا گھر جل رہا ہے. اس گھر کے آگ کی ذمہ داری کس کے پاس ہے یا کس کے سر آتی ہے؟ ذمہ دار کون؟ آپ کے جرنیل. اور ابھی موسٹ ریسنٹلی کل کشمیر بچ گیا تھا صرف، اس کے اندر بھی آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جو لوگوں کو گولیاں ماری گئی، لوگوں کو قتل کیا گیا، جو پروٹیسٹر ہے، ذمہ دار کون؟ وہاں پہ جو لوگ رو رہے ہیں، ذمہ دار کون؟ آپ کے جرنیل. آپ نے پورا پاکستان تو ہڑپ کر لیا تھا، لیکن جو ایک سلوگن تھا نا، کشمیر بنے گا پاکستان، اس کی ماں کی ایسی کی تیسی پھیرنے والے بھی یہی جرنیل ہیں، وہی کشمیری وہاں پہ رو رہے ہیں. وہ آپ کی جتنی بھی سیاسی لیڈر وہاں پہ جا کے الیکشن کے اوپر بکواس کر رہے تھے، میرا باپ کشمیری، میرا دادا کشمیری، میری ماں کشمیری اور میں بھی کشمیری، ہم سب کشمیری، وہ کدھر ہیں؟ کوئی ان کا ہاتھ پکڑنے والا نہیں، کیونکہ یہ سارے بے حس ہو چکے ہیں. آپ کا مین سٹریم میڈیا بے حس ہو چکا. آج ایک خبر نہیں ہے آپ کے مین سٹریم میڈیا کے اوپر کہ راولہ کوٹ کے اندر یا میرپور کے اندر 20 لوگوں کا قتل کیا گیا یا 50 لوگوں کا قتل کیا گیا یا ہزاروں لوگ جو ہے وہ زخمی ہیں. ذمہ دار کون؟ آپ کے جرنیل. میں پھر واپس پیچھے قائد اعظم کے ایمبولینس پہ نہیں جا رہا ہوں، اتنی لمبی شاید آپ کی یادداشت نہیں ہے ناظرین. 1971 سے میں نے آپ کی یادداشت شروع کروائی ہے. 1971 پاکستان، مشرقی پاکستان ٹوٹنے سے لے کے آج راولہ کوٹ یا میرپور کے اندر جو بھی تباہی ہوئی ہے، اس پورے سفر کے اندر ان جرنیلوں کو خون لگ چکا ہوا ہے. اور اس لیے خون لگ چکا ہوا ہے کہ یہ جو قوم ہے، یہ اب یہ زندہ قوم نہیں، یہ مردہ قوم ہے. یہ مردہ قوم ہے. جب تک آپ بات نہیں کرو گے، آپ اٹھو گے نہیں، یہ اسی طرح. وہ عمران ریاض کا ایک بہت ہی فیمس قسم کا ورڈ ہے، باری باری سب کی باری. یہ سب کی باری آ رہی ہے. ان کی اپنی معیشت یا ان کی اپنی اکانومی بڑی سٹرانگ ہو رہی ہے جرنیلوں کی. اور آج ہے یہ، کل نہیں ہے. کل پھر ادھر ہی امریکہ میں آ کے کوئی اپنا رینچ ہاؤس خریدیں گے، آپ نے ادھر ہی مرنا ہے. لیکن اب افسوس کی بات یہ ہے کہ جیسے بلوچستان ہمارے ہاتھ سے آلموسٹ نکل گیا، جو نعرے لگنا شروع ہوئے ہیں آزاد کشمیر کے اندر، وہ اب اپنے آپ کو مقبوضہ کشمیری کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ پاکستانی فوج نے یا پاکستانیوں نے ہمارے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے، ہمیں آزادی چاہیے. اس کا ذمہ دار کون ہے یار؟ 1971 میں اگر ہم لوگ سبق سیکھ لیتے نا، اس کے بعد بھی تین چار مارشل لا لگے. ہم نے فوجیوں کو یا جرنیلوں کو انلیش کیا ہوا ہے. یہ چند ہزار جرنیل جو ہے وہ کروڑوں لوگوں کے سروں کو کاٹتے ہیں، ان کے اوپر حکومت کرتے ہیں. پہلے یہ ہوتا تھا کہ صرف مارشل لا لگ گیا اور سیدھی گولیاں نہیں ماری جاتی تھی، سویلین کو نہیں مارا جاتا تھا. اب تو ہمارے ہی پیسوں سے ہمیں گولی مارتے ہیں. اس لیے میں نے اپنے لاسٹ ولاگ میں ناظرین یہ کہا تھا کہ ایون دین ہم اس کو مودی کو بچر کہتے ہیں. اس جتنا بھی ظالم ہے وہ، لیکن اس نے ابھی جو پروٹیسٹ دلی میں ہوا ہے، اس نے اپنے سویلین کو گولی نہیں ماری ہے. ان ساری تباہیوں کی ذمہ داری، یہ میرا لاسٹ ریمائنڈر ہے، ان تمام تباہیوں کی ذمہ داری، وہ بلوچستان کی تباہی ہے، وہ آپ کے آئین کی تباہی ہے، وہ آپ کے عدلیہ کی تباہی ہے، وہ آپ کی سیاست کی تباہی ہے، وہ آپ کی معیشت کی تباہی ہے، وہ آپ کی فارن پالیسی کی تباہی ہے، یا وہ آپ کے پورے ملک کی تباہی ہے، وہ آزاد کشمیر کی تباہی ہے. اس کی ذمہ دار صرف پاکستان کے جرنیل ہیں. اور وہ اس لیے کہ ہم مردہ قوم بن چکے ہیں. ابھی آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ نے کتنی دیر تک جوتے کھانے ہیں. اگین باری باری سب کی باری. پاکستان زندہ باد.